अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब अब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ सच्ची और आंखों देखी और कानों सुनी कहानी सुनाने लगी हूँ। ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसने अपना बचपन और जवानी बड़ी मुश्किलात में गुजारी है। और रहिए मेरे साथ और मैं आपको सुनाती हूँ उसकी दुख भरी कहानी। हमारे माशरे में इर्द गिर्द लाजम ऐसी कोई मर्द कोई औरत मौजूद लाजिम है जिनके साथ ऐसे मामला ज़रूर पेश आए होंगे। ये दो बहनें थीं। उन बहनों में से एक जो बड़ी बहन थी उसकी आउट ऑफ फैमिली शादी हुई और छोटी बहन की शादी जो है वो फैमिली में हुई। बड़ी बहन की जो थी एक बेटी थी और छोटी बहन के 4 बच्चे थे, 3 बेटे और 1 बेटी थी। बड़ी बहन नेक परहेज़गार औरत थी, लेकिन वो अपने घर में इतनी खुश नहीं थी। हर वक्त अपनी इबादत में मशगूल रहती थी। इसका शौहर बहुत ज़ालिम था, उस पर ज़ुल्म करता था, उसे मारता था। छोटी बहन जो थी वो अपने घर में बहुत खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार रही थी। अच्छा, मैं आपको ये जो बात सारी बता रही हूँ, ये आप तवज्जो के साथ सुने। इसमें कोई इधर-उधर की बात नहीं है, बिल्कुल ये एक सच्ची और रियल स्टोरी है। अच्छा, एक दिन इसका जो बड़ी बहन का जो शौहर है ना, वो अपनी बीवी के साथ उसकी लड़ाई हो गई। उसने अपनी बीवी से खूब लड़ाई की, उसे मारा, पीटा। और जो उसकी एक बेटी थी जो कि तकरीबन उस वक़्त होगी कोई 10 से 12 साल की, तो वो दरवाज़े के पीछे चुपचाप खड़ी होकर वो सब कुछ ये देख रही थी कि उसकी माँ के साथ क्या ज़ुल्म किया जा रहा है। अच्छा, वो उस दिन उसने अपनी जो है ना वो ज़ुल्म की इंतहा कर दिया उसने। उसने उसको इतना मारा कि वो तकलीफ़ में पहले भी उसको मारता था और उसके ऊपर इतना उसको ज़ुल्म करता, तशद्दुद करता था। तो वो बेचारी अपने आप को बचाती रहती थी, अपना अपनी दवा मरहम वग़ैरह करती रहती। तो उस दिन उस बेचारी के बस कह लें कि वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकी। तो उसी दिन वो अल्लाह को प्यारी हो गई। बस फिर यहाँ से जो था ना, वो जो उसकी बेटी थी जो दरवाज़े के पीछे से खड़ी होकर देख रही थी, उसके ऊपर उसकी ज़िंदगी में मुश्किलों के पहाड़ आ गए। मुश्किलें ही मुश्किलें उसकी ज़िंदगी में शुरू हो गई। माँ बाप अपनी ज़िंदगी अपनी औलाद के रखवाले होते हैं। जो माँ बाप होते हैं ना अपनी औलाद के रखवाले होते हैं। लेकिन इस लड़की का बाप एक ऐसा बाप था, जानवर से कुछ कम ना था। जानवर भी जो होता है ना वो भी अपनी औलाद से बहुत प्यार करता है। लेकिन वो एक जानवर होने की हैसियत से उसको ये तमीज़ नहीं होती कि मैंने अपनी औलाद के साथ कैसे रहना है। और वो ऐसा बाप था कि वो अपनी बेटी पर गंदी नज़र रखता था और उस पर भी ज़ुल्म करता था। बेटी अपने घर का काम उसने सँभाल लिया, लेकिन बाप अपनी बेटी को गंदी नज़र से देखता था। एक दिन उसकी खाला जो है वो जो उसकी खा उसके उस लड़की की जो खाला है ना वो अपनी भांजी को मिलने के लिए आई। लड़की जो है ना वो अपनी खाला को देख के ज़िद करने लगी कि खाला मैंने आपके साथ ही जाना है। लेकिन खाला ने फिर उसने कहा कि मेरी भांजी है, मेरी बेटी की तरह है और कैसे मेरे से रो के चिल्ला के मेरे से बात कर रही है। तो बाप के उसने ये देखा कि बाप तो इस टाइम कुछ भी नहीं कर सकता, तो मैं इसको ना अपने साथ ले जाती हूँ। मेरे मुझे अपने खाला जो है ना वो मुझे अपने साथ ले जाए। तो खाला के दिल में रहम आया तो खाला उसको अपने साथ ले गई। खाला के जो बेटे थे वो छोटे थे उस लड़की से, तो जो उसकी बेटी थी ना वो उसकी तकरीबन हम उम्र थी।
خالہ اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی اس کو، اس کے ساتھ رہنے لگی۔ لڑکی کا جو باپ تھا نا اس کو ایک دن لینے آیا، تو اس لڑکی نے نا اپنے باپ کے ساتھ جانے پہ نا انکار کر دیا۔ اب ایک دن خالہ اور بھانجی دونوں بیٹھی ایک دوسرے کے ساتھ نا باتیں شیئر کر رہی تھیں، ہنسی مذاق ان کا چل رہا تھا۔ اسی دوران اس نے اپنی ماں کی جو بات تھی نا وہ اس نے شیئر کر دی، جو اس کے ساتھ اس دن ہوا۔ اس نے اپنے باپ کا بتایا کہ وہ اچھا انسان نہیں ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، وہ اس کے ساتھ اس نے اپنی خالہ کو بتایا کہ میری ماں پر جو میرا باپ ظلم کرتا تھا نا اس کی وجہ سے میری ماں جو ہے نا وہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ خالہ نے جب یہ ساری بات اس لڑکی کی سنی تو وہ پریشان ہو گئی کہ یہ اس نے مجھے کون سی بات بتا دی ہے، کیونکہ وہ تو طبعی موت سمجھ رہے تھے، وہ یہ سب یہی کہہ رہے تھے کہ شاید اس کو ویسے کوئی پرابلم آئی ہے، تو وہ اس کے ساتھ تو کوئی حادثہ نہیں ہوا، ویسے کوئی طبیعت خراب ہوئی ہے یا اس کو کوئی بیماری تھی تو اس وجہ سے ڈاکٹر پہ چیک کروایا، نہیں جی وہ ٹھیک ہے، کیونکہ اس شخص نے جھوٹ بولا تھا اس سے کہ یہ بس ایسے ہی اللہ کو پیاری ہو گئی ہے، کوئی ہارٹ اٹیک ہو گیا یا اس طرح۔ یہاں پہ یہ ساری بات سن کے جو ہے وہ دل جو ہے نا وہ دکھ سے بھر آتا ہے کہ دنیا میں بھی ایسے انسان ہیں کہ جو باپ کی شکل میں اور شوہر کی شکل میں کیسے درندے ہیں کہ ان کو ہم پہچان نہیں پاتے، یہ ہمارے ارد گرد کے ماحول میں موجود ہوتے ہیں۔ وہ لڑکی نے یہ کہا کہ میں نے اس باپ کے ساتھ نہیں جانا، میں نے اس کے پاس نہیں رہنا، میں نے خالہ آپ کے پاس ہی رہنا ہے۔ خالہ نے اس بات پہ جو ہے نا اس بات پہ لڑکی سے ناراض ہوئی، ناراض اس طرح ہوئی کہ میں نے اس لڑکی کو اب اپنے پاس نہیں رکھنا، یہ لڑکی تو اس شخص کی بیٹی ہے۔ لڑکی نے اپنی خالہ سے کہا کہ خالہ میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، تو آپ مجھ سے نفرت مت کرو، میں آپ کی بیٹی ہوں، آپ مجھے اپنی بیٹی سمجھو۔ لیکن اس خالہ نے اس کو اپنے ساتھ لیا اور اس کے گھر چھوڑنے کے لیے چلی گئی، اور شاید 1 یا 2 دن وہاں رہی۔ وہ اس نے جیسے ہی دیکھا تو وہاں سے اپنے باپ کے گھر سے نکلی اور پھر دوبارہ سے اپنی خالہ کے گھر آ گئی۔ لیکن جو خالہ تھی اس نے کہا کہ میں نے تو تمہیں اپنے گھر میں رکھنا ہی نہیں ہے، اور یہاں تک کہ اس کو دوبارہ سے اس کو کہا کہ یہاں سے یہ چلی جائے، لہٰذا لڑکی کو خالہ کے گھر سے نکال دیا گیا۔ اب میں باقی کی سٹوری نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اپنی دعاؤں میں مجھے شامل رکھیے گا، اور یہ میری سٹوری جو ہے آپ نے پوری سننی ہے، پہلی اس کا حصہ بھی اور دوسرا بھی، وہ بھی میں آپ کے ساتھ جلد شیئر کروں گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے۔ اللہ حافظ۔